अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम महक महमूद है और जैसे कि मैंने अपनी आखिरी वीडियो में आप लोगों को बताया था तारुफ़ कुरान और उसके नज़ूल के बारे में, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी हिफाजत कुरान और उसके अदवार। अदवार का मतलब होता है कि दौर, किन किन दौर में कुरान पाक की किस तरह से हिफाजत की गई। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कैसे हिफाजत थी, सहाबा कराम के दौर में कैसे हिफाजत की जाती थी और किन किन सहाबा के दौर में हिफाजत की गई है। ठीक है, इन सब के बारे में आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करूँगी। अच्छा जी, पहला हमारा पॉइंट है हिफाजत की ज़िम्मेदारी। कुरान मजीद अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा है और इसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह पाक ने क्या किया है, खुद लिया है। और इसका जो प्रूफ है वो खुद कुरान मजीद में मौजूद है। सूरह अल हजर की आयत नंबर 9 में बयान किया गया है, इन्ना नहनु नज़लना ज़िक्रा व इन्नल्लाहु लहाफ़िज़ून। तर्जमा, बिला शोबा ये ज़िक्र कि कुरान पाक हमने नाजिल किया है और हम ही इसके क्या हैं, हिफाजत करने वाले हैं। इन शॉर्ट के कुरान पाक में खुद अल्लाह ताला ने ये चीज़ बयान कर दिया है, ये चीज़ क्लियर कर दिया है कि मैंने ही नाजिल किया है और मैं ही क्या हूँ, इसकी हिफाजत का ज़िम्मेदार हूँ। अब आता है हिफाजत कुरान के अदवार। अदवार का मतलब जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अदवार का मतलब होता है दौर। ठीक है, टोटल 3 अदवार हैं, 3 दौर हैं जिसमें कुरान पाक की हिफाजत की गई थी। सबसे पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हिफाजत की गई, उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में हिफाजत की गई, मीन सहाबा कराम के दौर में। फिर उसके बाद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में क्या की गई, हिफाजत की गई। टोटल ये 3 अदवार हैं जिनमें कुरान पाक की क्या की गई थी, हिफाजत की गई थी। अब मैं आपको एक एक करके इन सब की एक्सप्लेन करती हूँ। अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हिफाजत। कुरान की जैसे ही कुछ आयत नाजिल होती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिब वही में से किसी को बुलवाकर लिखवा लेते थे और रहनुमाई फरमाते थे कि कौन सी सूरत पहले या बाद में रखी जाए। ठीक है, जैसे कि मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कोई वही नाजिल होती थी तो आप फ़ौरन से क्या करते थे, किसी कातिब वही को बुला लेते। कातिब वही से क्या मुराद है वो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। कातिब वही से मुराद कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होती थी तो जो सहाबा कराम रज़ी ताला अन्हु उसको लिख लिया करते थे, इनको कातिबी वही कहा जाता है। ठीक है, मीन्स के उस दौर में जो सहाबा कराम पढ़ना लिखना जानते थे तो वो क्या करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें बुलाकर उसको क्या करते थे, वही को आयत को फ़ौरन से लिखवा लिया करते थे। ठीक है, अब उनकी तादाद जो है सहाबा कराम की स्पेसिफ़िक नहीं बताई कि इतनी ही थी, डिफरेंट तादाद हमें डिफरेंट जगह पर नज़र आती है कि इनमें 40 तादाद भी थी, 42 भी थी और 40 भी थी। ठीक है, कोई स्पेसिफ़िक हमें तादाद नहीं कहीं पे मिलती कि इतने सहाबा कराम थे। और इनमें जितने सहाबा कराम के नाम सामने आए हैं वो मैं आपको बताती हूँ। कातिब वही में जो है मशहूर सहाबा कराम के नाम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु और हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी ताला अन्हु। अहद सिद्दीक़ी रज़ी ताला अन्हु में हिफाजत। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हु खलीफा बने तो बहुत से फितनों ने सर उठाया। इनमें से एक फितना नबूवत को झुटलाना था। आप रज़ी ताला अन्हु ने इन सब के खिलाफ कार्रवाई की और जंगें की। इन हालात में कुरान पाक तदवीन नहीं हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा बने थे तो उस दौरान क्या होता है, बहुत से लोगों ने फितना उठा लिया था, लड़ाइयाँ तशद्दुद होना शुरू हो गया था, फसाद होना शुरू हो गया था, नबूवत को झुटलाना शुरू हो गया था। तो आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने क्या किया, इन सब के खिलाफ कार्रवाई की। ठीक है, इनके साथ जंगें लड़ना शुरू हो गए। लेकिन उन दौरान ये क्या था कि कुरान पाक जो था सहाबा कराम के दिलों में महफूज था, उनके सीना में महफूज था, लेकिन एज अ रिटन फॉर्म में या एक किताब की शक्ल में महफूज नहीं किया गया था। तो ये सबसे बड़ी टेंशन वाली या उस दौरान की सबसे बड़ी ये मतलब कि मसले वाली बात थी कि कुरान पाक एक जगह इकट्ठा हुआ नहीं हुआ था। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला के दौर में फिर एक जंग हुई जिसका नाम जंग यमामा था। ठीक है, जंग यमामा में क्या हुआ है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जंग यमामा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हु ने मुसैलमा कज़्ज़ाब के ख़िलाफ़ यमामा के मुकाम पर जंग की क्योंकि उन्होंने नबूवत को झुटलाया था। इस जंग में बहुत से हिफाज़ कराम शहीद हुए। ठीक है, इस वाक़े के से सहाबा कराम में क्या हो गई, तशवीश पैदा हो गई थी। आप रज़ी ताला अन्हु ने क्या किया था कि मुसैलमा कज़्ज़ाब थे जिन्होंने सबसे पहले क्या किया था, नबूवत को झुटला दिया था। उनके ख़िलाफ़ क्या की, जंग की। और जंग के दौरान क्या होता है, बहुत से ऐसे सहाबा कराम थे जिन्होंने कुरान पाक को क्या किया होता, हिफ्ज़ किया हुआ था, वो शहीद हो गए थे। इस वाक़े के बाद बहुत से सहाबा कराम को क्या हो गया, तशवीश पैदा हो गई। उनको मतलब कि खौफ या डर सा आ गया कि अब हमें क्या करना चाहिए कि कुरान पाक को एक जगह पे इकट्ठा करके रिटन फॉर्म में क्या कर लिया जाए, लिख लिया जाए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हु की तशवीश।
حضرت عمر فاروق رضی تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ کو مشورہ دیا کہ قرآن مجید کو ایک جگہ لکھنے کا انتظام کیا جائے، مگر حضرت ابو بکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ اس چیز کے لیے نہ مانے اور فرمایا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو جمع نہیں کیا تو میں کیسے کر سکتا ہوں؟ لیکن حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ نے بار بار اصرار کیا، جس پر حضرت ابو بکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ مان گئے تھے۔ حضرت زید بن ثابت رضی تعالیٰ عنہ کا تقرر۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اس کام کے لیے حضرت زید بن ثابت رضی تعالیٰ عنہ کو منتخب فرمایا، جنہوں نے بڑی محنت اور احتیاط سے پورے قرآن کو ایک جلد میں جمع کیا، آیات کی ترتیب دی، صورتوں کی ترتیب بھی سیم ویسے ہی جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مقرر فرمائے تھے۔ اس کام کو کیا تھا، حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت زید بن ثابت کو مقرر کیا، جنہوں نے بھی اپنا کام کیا تھا، ایمانداری سے ساتھ کیا تھا، اور سیم اسی طرح سے سیکوینس میں کہ آیات کی ترتیب دی، صورتوں کی ترتیب دی کہ کون سی صورت پہلے آئے گی، کون سی صورت بعد میں آئے گی، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے حکم فرمایا تھا۔ اب ہم پڑھتے ہیں حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ کے دور میں قرآن کی حفاظت۔ حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ کے دور میں خلافت میں اسلامی حکومت بہت زیادہ وسیع ہو چکی تھی۔ لوگ اپنے اپنے انداز اور لہجے میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے، جس سے قرآن کی قرأت میں اختلاف پیدا ہوا۔ جب حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ کے دور آیا تو اس ٹائم جو تھی اسلامی حکومت بہت زیادہ پھیل گئی تھی، بہت زیادہ، ٹھیک ہے۔ تو لوگ کیا کرتے تھے، قرآن مجید پڑھتے تھے اپنے انداز میں، اپنے لہجے میں، تو اس میں کیا ہوا کہ ان کی قرأت میں اختلاف پیدا ہوا۔ مطلب یہ یہاں پہ کہنے کا یہ ہے کہ ان لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ کس ورڈ کو قرآن پاک کے کون سے الفاظ کو ہم نے کھینچ کے پڑھنا ہے، کون سے الفاظ کو دوسرے الفاظ کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے، اور کن الفاظ کے بعد تھوڑا سا وقف کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ان چیز کو ان کی سمجھ نہیں تھی، تو جس سے کیا ہوتا تھا کہ اختلاف پیدا ہونے لگا کہ قرآن مجید کیسے پڑھا جائے، کس طرح سے پڑھا جائے، ٹھیک ہے۔ کیونکہ لوگوں کو صرف قرآن پاک مل تو گیا تھا، لیکن ان کو پڑھنے کا طریقہ بھی صحیح سے پتہ نہیں تھا۔ مصحف عثمانی۔ حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت کی سربراہی میں ایک کمیٹی قائم کی۔ اس کمیٹی نے قرآن کے 7 نسخے تیار کیے اور ان تیار کردہ نسخوں کو مدینہ میں رکھا گیا۔ یہ مصحف عثمانی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب یہ حضرت عثمان غنی نے حضرت زید بن ثابت کو بلوایا اور ایک کمیٹی تیار کی، ٹھیک ہے، لوگوں کو اکٹھا کیا، اور ان کمیٹی نے مل کے کیا کیا کہ قرآن پاک کے 7 نسخے سیمپل مطلب کہ تیار کیے اور ان سیمپل کو مدینہ میں رکھا گیا، ٹھیک ہے۔ تو اس جو طریقہ کار کو پھر کیا نام دیا گیا، مصحف عثمانی کا نام دیا گیا۔ جامع القرآن۔ حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ نے تمام مسلمانوں کو صرف قریشی قرأت کے مطابق قرآن مجید پڑھنے کا حکم دیا، اور اس کارنامے کی وجہ سے آپ رضی اللہ عنہ کو جامع القرآن کا لقب دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ حضرت عثمان غنی نے کیا کیا، سب سے پہلے تو 7 سیمپل تیار کروائے تھے، ٹھیک ہے، قرآن پاک کے، پھر اس کے بعد ان کو ڈفرینٹ مطلب کہ دور میں لوگوں کے پاس بھیجے گئے، بڑے بڑے وہاں کے جو لوگ تھے ان کے پاس پہنچایا گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو قرأت میں اختلافات تھے کہ قرآن مجید کو کس طرح سے پڑھنا ہے، کون سے ورڈ کو کھینچ کے پڑھنا ہے، کس کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے، کس ورڈ کے بعد وقف کرنا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، وہ بتا دیا کہ آپ سب مسلمانوں نے قریشی قرأت کے مطابق قرآن مجید کی کیا کرنی ہے، تلاوت کرنی ہے۔ سارا یہ کام کرنے کے بعد حضرت عثمان غنی کو پھر لقب مل گیا تھا جامع القرآن کا۔ اوکے جی، آج کا ہمارا ٹاپک یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ آج ہم نے حفاظت قرآن کے بارے میں پڑھا ہے۔ کاتب وحی کی تعداد میں نے آپ کو بتائی ہے کتنی ہے، اور ان میں سے مشہور صحابہ کرام کے نام بتائے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں نے آپ کو حفاظت قرآن کے ادوار بتائے ہیں، اور ان کو شارٹ ورڈنگ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ آپ لوگوں کو آسانی کے ساتھ سمجھ آ جائے۔ لیکن اس کے باوجود اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی ہے تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کے سوال کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گی، اور امید کرتی ہوں آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ نیو لیکچر کے ساتھ ملتی ہوں۔ جب تک کے لیے جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ تک میری پہنچتی رہے۔